अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं तनवीर रांझा आज एक बड़ी यूनिक वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, क्योंकि काफ़ी दोस्तों की डिमांड थी कि रिवर्स के ऊपर बिराजेस जो हैं वो कहाँ कहाँ पे आते हैं, उनकी लोकेशन क्या है, और उसके साथ बार्स और दुआब जो हैं उनके बारे में लोग पूछते थे कि वो होते क्या हैं जी, मतलब दुआब क्या है, बार क्या है। तो उस हिसाब से आज जो है ना ये वीडियो बनाई है। तो सबसे पहले जो है कि मैं आपको बता दूं कि ये हमारा डेमो लेक्चर होता है, और बाकायदा लेक्चर्स के लिए आप रब्ता कर सकते हैं इस नंबर पे 03067562 क्योंकि वन पेपर का प्रॉपर जो है एक सेशन हम चलाते हैं स्टडी रिवर एकेडमी में। ये एकेडमी जो है वो लाहौर के अंदर है जी। तो आप मतलब है कि इस नंबर पर रब्ता करके मज़ीद इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले देखिएगा कि मेन जो रिवर्स हैं पाकिस्तान के ना जी, वो ये है। बाकी तो छोटे रिवर्स तो बहुत ज़्यादा हैं, मुख्तलिफ सूबों में आते हैं, लेकिन आप याद रखिएगा कि इंडस रिवर आपने दिन में रखना है कि ये इंडस रिवर आता है जी, और ये गिलगित बल्तिस्तान से एंटर हो गए पाकिस्तान, फिर केपी से होता हुआ फिर ये बॉर्डर बनाता है केपी और पंजाब का, और फिर उसके बाद पंजाब से आगे सिंध में ये दाखिल हो जाता है, और फिर आगे अरेबियन सी में जाके ठट्ठा के मकाम से ये डेल्टा बनाता है और वहाँ जाके गिर जाता है। इसी तरह आप देखें तो ये झेलम रिवर है, और ये वाला जो है ये चनाब है, और इसके साथ ये रावी, फिर ये सतलज। अब याद रखिएगा कि यहाँ पे एक छोटा सा रिवर जो है ना वो आपने दिन में रखना है कि वो ब्यास भी है जी। लेकिन ब्यास रिवर अब क्योंकि 1960 में जो मुआहदा हुआ था इंडस वाटर ट्रीटी, जिसे सिंध तास मुआहदा बोला जाता है जी, विद द हेल्प ऑफ वर्ल्ड बैंक जो है ना ये मुआहदा हुआ था जी। तो वो उसके बाद जो हमारे पास रिवर आए थे वो आपने याद रखिएगा कि मेन रिवर जो है ना वो यहाँ पे ये आ जाते हैं कि जो उस हिसाब से अगर आप देखिएगा तो सतलज और रावी और ब्यास जो है ये तीन दरिया इंडिया को मिल गए थे। इंडस है, झेलम और चनाब, ये तीन दरिया जो है वो पाकिस्तान को मिले थे जी। अब अगर आप देखें तो इन रिवर्स के ऊपर जो बिराजेस आते हैं जी, वो आपने याद रखिएगा कि इंडस रिवर पे आप जाके एक तो ऊपर यहाँ पे कालाबाग डैम आता है, जिसका आपको लोकेशन पता होनी चाहिए कि ये मानसहरा, सवाबी और हरीपुर हज़ारा एबटाबाद के दरमियान कालाबाग डैम जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा डैम माना जाता है, वो भी इंडस रिवर पे आता है जी। और उससे पीछे जो है दया मीर बादशाह डैम जो है वो भी इंडस रिवर पे आता है। लेकिन जो बिराजेस हैं, जना बिराज जो है ना ये कालाबाग का इलाका है जी, उसमें आता है। फिर चश्मा बिराज आता है मियाँ वाली के इलाके में, ठीक है जी। तौसा बिराज जो है, आप ये देखिएगा कि तौसा का जो इलाका है उसमें मतलब है कि तौसा बिराज, तो तीन बिराजेस जो है ना वो पंजाब में आते हैं इंडस के ऊपर, और तीन बिराजेस जो है ना ये आगे सिंध में आते हैं। जैसे कि आपको पता है गुड्डू बिराज है, ये काशमोर के इलाके में आएगा। फिर सखर बिराज आपको पता है पाकिस्तान का सबसे बड़ा बिराज जो है, ये ओल्डेस्ट भी है और लार्जेस्ट भी है जी, ये सखर के इलाके में। फिर कोटरी बिराज जिसे गुलाम मोहम्मद बिराज भी बोला जाता है जी, ये जामशोरो और हैदराबाद का इलाका जो है वहाँ पे ये कोटरी बिराज आता है। इसी तरह अगर आप देखें तो रसूल बिराज जो है ना ये बेसिकली मंडी बाउद्दीन के इलाके में आता है, रसूल बिराज, ठीक है जी। और इसके साथ अगर आप देखें तो हैड तरीमू है जी, झेलम के ऊपर, ये झंग में आता है जहाँ पे चनाब और झेलम जो है ना वो मिल जाते हैं। इसी तरह आप देखें तो हैड मुराला है जी, ये सियालकोट के इलाके में है जी। फिर उसके बाद हैड खानकी जो है ना ये आपने याद रखिएगा गुजरांवाला के इलाके में आता है, और हैड कादराबाद जो है ये मंडी बाउद्दीन के इलाके में आता है जी। इसी तरह अगर आप देखें तो रावी के ऊपर हैड बल्लो की जो है ये बेसिकली जो है कि आप याद रखिएगा कि आ जाता है कसूर का एरिया जो है जी, उसमें मतलब है कि ये एंट्री है इसकी। और फिर हैड सिद्धनाई जो है ये अब्दुल हकीम का जो इलाका आता है, यहाँ पे आप याद रखिएगा कि हैड सिद्धनाई पे झेलम, चनाब और रावी तीनों मिल जाते हैं जी। फिर इधर अगर आप सतलज पे देखें तो हैड सुलेमान की आता है जी, उकाड़ा का इलाका है, हवेली लखा, वहाँ पे ये आता है जी। फिर हैड इस्लाम जो है वो विहाड़ी में आता है जी। और हैड पंजनद, बेसिकली आप याद रखिएगा कि ये पंजनद है जी, हैड पंजनद जो है ये अलीपुर का इलाका है जी, ठीक है ना जी, वहाँ पे हैड पंजनद है जी। और फिर ये पांचों, ये जो चार दरिया ये और ये पांचवा इंडस जो है ये मिलते हैं कहाँ पे जी, कोट मिठन राजनपुर के इलाके में ये मिलते हैं। तो ये आपने याद रखना है कि इनकी लोकेशन पेपर में आ जाती है कि ये बिराज जो है किस रिवर पे और वो किस इलाके में आता है। तो अब याद रखिएगा ये कोट मिठन जो है ना ये मशहूर है बेसिकली ख्वाजा गुलाम फरीद की वजह से जी। तो आपको होता है कि ख्वाजा गुलाम फरीद जो है वो बहुत ही बड़े शायर थे,
یہ پنجابی کے، جس میں وہ آپ کو بتایا کہ ان کا شعر بھی ہے کہ اچیاں لمیاں لال کھجوراں پتر جنہاں دے ساوے، جس دے نال پریت ساڈی او یار نظر نہ آوے، گلیاں سانکوں سنج ڈسیون اتو ویڑا کھاون آوے، غلام فریدا اتھے کی وسنا جتھے یار نظر نہ آوے۔ یاد رکھیے گا کہ کوٹ مٹھن خواجہ غلام فرید، ٹھیک ہے، روئی چولستان کے وہ بہت بڑے شاعر ہیں جی۔ ایک چیز آپ نے یاد رکھیے گا کہ جو اس میں ایڈ کرنی ہے کہ بار کیا ہوتی ہیں اور دواب کیا ہوتا ہے۔ دواب آپ نے یاد رکھنا ہے، دو دریاؤں کے درمیان سارے ایریے کو کیا بولتے ہیں؟ دواب، یعنی دو پانیوں کے درمیان۔ لیکن اگر اس میں زرخیز زمین جو ہے اس کو ڈالا جائے، یعنی صرف زرخیز زمین کو دیکھا جائے تو اس کو بولتے ہیں بار۔ اب یاد رکھیے گا کہ دواب میں دیکھیں تو سندھ ساگر دواب ہے، پہلا دواب، یعنی دریائے سندھ اور جہلم کے درمیان جو آئے گا اس کو مطلب ہے سندھ ساگر دواب۔ پھر آپ یہ دیکھیے گا سندھ کو آپ نے چھوڑ دینا ہے اور یہاں پہ جہلم اور چناب کے درمیان جو آتا ہے اس کا نام ہے چج دواب۔ پھر آپ یہ دیکھیے گا کہ جو مطلب آتا ہے چناب اور راوی ہے تو اس کے درمیان رچنا دواب ہے جی، رچنا دواب۔ اور آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہاں پہ جو آگے آ رہا ہے راوی اور ستلج کے درمیان اسے باری دواب بولتے ہیں، لیکن یہ جو بیاس اور ستلج کے درمیانی علاقہ آتا ہے اس کو بولتے ہیں بست دواب۔ تو یہ دواب ہیں جی، لیکن ان کے ساتھ بارز کون کون سی ہیں جی؟ اب یاد رکھیے گا کہ جہلم اور چناب کے درمیان جو ہے نا بار آتی ہے کرانہ بار، کرانہ بار، یہ میں نے لکھا ہے ادھر جی کرانہ بار، یہ جہلم اور چناب کے درمیان آتی ہے۔ اور ادھر ہی نا آپ نے یاد رکھیے گا گوندل بار بھی آتی ہے جی، اس گجرات اور منڈی باؤدین کا جو علاقہ ہے وہاں پہ گوندل بار، کرانہ بار اور گوندل بار۔ گوندل بار بیسیکلی ایک ریس یا ایک خاص مطلب ہے کہ ایک ٹرائب کی وجہ سے، مطلب کاسٹ کی وجہ سے مطلب ہے کہ اس کو دیا گیا جی نام گوندل بار۔ لیکن اگر آپ یاد رکھیے گا کہ یہاں سے نا جی راوی اور اپنا چناب اور راوی کے درمیان جو ہے نا وہ آ گئی ہے، یہ مطلب ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ساندل بار ہے جی، ٹھیک ہے نا جی، چناب اور راوی کے درمیان ساندل بار۔ کیونکہ ساندل بار مشہور ہے کس وجہ سے جی؟ ہیر رانجھا، مرزا صاحبہ، دلہ بھٹی۔ آپ کو پتہ ہے دلہ بھٹی جو ہے یہ اکبر کے پیریڈ کا ایک مطلب ایک کریکٹر ہے جی، جو مالیہ نہیں دیتا تھا مطلب ہے مغل امپائر کو نا جی، یافز آباد سے اس کا تعلق ہے جی۔ پھر ایک بار آتی ہے نیلی بار۔ آپ یاد رکھیے گا کہ جو راوی ہے نا جی، نیلی بار راوی اور ستلج کے درمیان جو ہے یہ آپ نے یاد رکھیے گا کہ راوی اور ستلج کے درمیان جو ہے یہ نیلی بار کا علاقہ ہے جی۔ یہاں کی مشہور جو مطلب ہستی ہے وہ رائے احمد خان خرل ہے جی، 1857۔ آپ کو جنگ آزادی میں وہ شہید ہوا تھا 23 سپٹمبر 1857 کو۔ اور فیصل آباد کے اندر ایک علاقہ ہے جھامرا، وہاں پہ اس کا مزار ہے جی۔ پھر ایک نا بار ہے اس کو گنجی بار بولتے ہیں جی۔ تو بیسیکلی آپ یاد رکھیے گا کہ یہ دریائے ستلج اور دریائے جو ہے نا یہ آپ یاد رکھیں کہ بیاس کے درمیان گنجی بار کا جو ایریا ہے جی وہ اس کو مطلب گنجی بار بولتے ہیں۔ تو یہ بارز آپ نے یاد رکھنی ہے، کرانہ بار، ساندل بار، نیلی بار اور گنجی بار، جس میں ایک چھوٹی سی کا خاص علاقہ جو منڈی باؤدین اور گجرات کا ہے اس کو کیا بولتے ہیں جی؟ گوندل بار۔ تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو۔ اس میں آپ یہ دیکھیے گا کہ ون پیپر کے لیے بہت زیادہ یہ امپارٹنٹ ہے جی، چیزیں پوچھی جاتی ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے جی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور آگے دوستوں تک شیئر بھی کیجیے گا۔ تھینک یو جی۔